अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, दिस इज़ फैसल रज़ा एंड यू आर वाचिंग रज़ा एनालिटिक्स। तो जनाब अल्लाह करके आखिरकार कराची में बलदियाती इलेक्शन की डेट अनाउंस हो चुकी है और ये डेट 15 जनवरी 2023 है। इस इलेक्शन में हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होनी चाहिए और हमको किन लोगों को सपोर्ट और किस पार्टी को हमें सपोर्ट करना चाहिए, इस हवाले से हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं रज़ा साहब। अस्सलाम वालेकुम रज़ा साहब एंड वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम एंड थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटेड मी इन योर प्रोग्राम। यू आर वेलकम। रज़ा साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि बहुत अरसे बाद कराची की किस्मत का फ़ैसला एक बार फिर होने जा रहा है 15 जनवरी को। इस हवाले से हमारा क्या किरदार होना चाहिए एंड हु विल बी द राइट पर्सन फॉर द राइट वोट? देखिए वैसे साहब, जब भी कौमी इलेक्शन बलदियाती इलेक्शन वगैरह की बात आती है तो मुझे मरहूम उमर शरीफ साहब की वो बात याद आती है कि जो उन्होंने अपने एक स्टेज शो में कही थी कि अगर हम किसी शूज़ या चप्पल लेने किसी शॉप पर जाते हैं तो हम जो है वो उस शॉप कीपर से काफ़ी डिटेल में उस जूते के बारे में मालूमात भी लेते हैं, उसकी पायदारी, उसके कंफर्ट के लिए, उसकी मजबूती के लिए, और इवन कि हम पहन कर वॉक भी करते हैं कि क्या ये हमारे लिए सही है या नहीं। लेकिन जब फ्यूचर की बात आती है, हमारे बच्चों के मुस्तकबिल की बात आती है, पाकिस्तान की बका की बात आती है, तो हम जो है वो आंखों पे पट्टी बंद करके जो है वो बगैर कुछ सोचे समझे उन लोगों को वोट कास्ट करते हैं कि जिन लोगों के ऊपर, जिन पार्टी लीडर्स के ऊपर, जिन पार्टीज के ऊपर जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग, करप्शन केसेस के इल्ज़ामात होते हैं। इसके अलावा जो है नैब या अदालतों में उनके केसेस होते हैं, बल्कि यही नहीं बल्कि वो बेल आउट यानी ज़मानत पर रहा हुए होते हैं और उनको हम वोट कास्ट करते हैं। रज़ा साहब, सवाल ये है कि ये सब जानते हुए भी आखिरकार फिर हम वो गलती बार बार क्यों दोहराते हैं और हम ऐसा करते क्यों हैं? देखिए फैसल साहब, जब सोचते समझने की सलाहियत हमसे छीन ली जाए, जब हमको इमोशनल ब्लैकमेल किया जाता है, जब हमारे साथ कभी महाजिर कार्ड खेला जाता है, कभी सिंध कार्ड खेला जाता है, कभी हमें ये कहा जाता है कि कराची तो उर्दू स्पीकिंग बोलने वालों का है, कराची तो महाजरों का शहर है सिर्फ, और कभी ये कहा जाता है कि सिंध जी धरती सिंधु जी है, तो यानी कि पूरी तरह के हमारे जज्बात से खेला अच्छा, जाता है। सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ। देखें तो इसका आखिर सॉल्यूशन है क्या? मतलब हम कराची की तकदीर का मुस्तकबिल उन लोगों के हाथों में कैसे दें कि जिनका माजी भी साफ़ हो और जिनका आने वाला फ्यूचर भी साफ़ हो? देखिए राइट, बिल्कुल सही सवाल किया आपने। देखिए इसके लिए हमको कंपैरेटिव एनालिसिस करना पड़ेगा, सिर्फ दो क्वेश्चन फाइंड आउट करना है। नंबर वन, जिस पार्टी या लीडर या रिप्रेजेंटेटिव को हम सपोर्ट करने जा रहे हैं, क्या उसकी क्रेडिबिलिटी या पास्ट में कैसी थी, जब उसको इक़्तिदार मिला तो क्या उन्होंने इंटीग्रिटी के साथ, अपना जिम्मेदारी के साथ, ईमानदारी के साथ अपने काम को अंजाम दिया या नहीं। ठीक हो गया। और सेकंड क्वेश्चन ये है कि प्रेजेंट या मैं इस पार्टी या लीडर की जिसको हम सपोर्ट कर रहे हैं उसकी रेपुटेशन क्या है, क्या इसके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग, करप्शन या ब्लड बाथ जैसे इल्ज़ामात में तो नहीं है, क्या कहीं इस पर नैब या अदालतों में तो कोई केसेस नहीं चल रहे? राइट, ठीक है। तो सर ये बताएंगे, आपने भी एनालिसिस किया होगा, तो हमारे व्यूवर्स को अगर आप बताएंगे जो रिजल्ट्स आप अगर शेयर करें ताकि हमको भी अवेयरनेस मिले कि हमें वोट कास्टिंग में राइट डिसीजन ले सकें, ताकि हम लोग जी बिल्कुल, इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर्स को फाइंड आउट करने के लिए जो है वो मैंने डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ को स्टडी किया, एनालिसिस किया, उनका पास्ट, उनका प्रेजेंट। तो वाइल डूइंग एनालिसिस आई वाज कम्प्लीटली शॉक्ड कि आज के दौर में भी हमारे पास इतने ज़बरदस्त और ईमानदार लोग मौजूद हैं कि जिनकी गवाही खुद कराची वाले दे रहे हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ जमात इस्लामी और उनके लीडर्स की। देखें, इस जमात में भी ऐसे बहुत से लोग हैं कि जिनसे आपको इख्तलाफ हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन हमें कोई स्टैंडर्ड तो सेट करना है कि अब हम वो गलती दोबारा ना कर सकें जो पिछले 50 सालों में हम करते रहे हैं। तो वो स्टैंडर्ड क्या है कि जो जमात जिसको हम सपोर्ट करें वो सबसे कम बुरी है। ठीक है, ये हमारा एक स्टैंडर्ड है। तो ठीक है, राइट। तो अगर आपने जमात इस्लामी का नाम लिया, तो आपसे पहला सवाल फिर ये है कि माजी में अगर जमात को इक़्तिदार मिला तो क्या कराची के लिए उन्होंने कोई काम किया, या जो काम किया अगर वो शेयर करें आप? जी, बलदियाती इलेक्शन में जमात इस्लामी के नाज़िम मरहूम नेमतुल्लाह साहब 2001 से 2005 तक कराची के मेयर रहे, और उनकी परफॉर्मेंस के हवाले से मैं नहीं बल्कि सियासी मुखालफिन जो ख़यालात रखते हैं वो अगर आप प्ले कर सकें तो काइंडली। जी श्योर, जी प्ले कर दें। उन्होंने कितने प्रोजेक्ट बनाए पूछ तो ले। फारूक सत्तार ने कितने प्रोजेक्ट तैयार किए। मुस्तफा कमाल जो क्रेडिट लेते सारा नेमतुल्लाह खान ने किया था भाई काम, जिस पर आपने फीते काटे। आपने खुद क्या किया? नेमतुल्लाह खान कराची के बेटे थे, पाकिस्तान और लोगों से मोहब्बत करते थे। जब उन्हें कराची की खिदमत का मौका मिला तो उन्होंने बिला इम्तियाज लोगों की खिदमत की, गरा कदर खिदमत की, और साबित किया कि वो लोगों को जोड़ना चाहते थे, लोगों को मिलाना चाहते थे। ईमानदार आदमी था। परवेज मुशर्रफ ने उनकी ईमानदारी की वजह से उनकी तमाम प्रपोजल को एक्सेप्ट किया। क्या नाम है, जमात इस्लामी के जो बुजुर्ग थे,
نعمت اللہ صاحب اچھے ڈائریکشن میں جا رہے تھے. پہلے کچھ کام تھے جو کہ آلریڈی ٹینڈر ہو چکے تھے, نعمت اللہ صاحب نے کیے تھے, اور نعمت اللہ صاحب میں بار بار ریپیٹ کرتا ہوں کہ آنےسٹ آدمی, پتہ نہیں وہ تھکتے ہی نہیں تھے, اسی لیے انہیں بابائے کراچی کا لقب بھی دیا گیا. انہیں وہ تو میں نے گلیوں میں ایک دفعہ سروے کیا, آئی واز اسٹن ٹو ڈسکور, ایک رکشے والا اتنا جذباتی ہو گیا, کہنے لگا قائد اعظم کے بعد ایسا لیڈر تو ہمیں نہیں ملا, حالانکہ وہ تو کراچی کی حد تک تھے. نعمت اللہ خان صاحب کا 4 سالہ دور اقتدار کراچی کے عوام کے لیے ایک راحت کا باعث تھا. نعمت اللہ خان کے دور میں کراچی اور کراچی والوں نے جو سکھ کا سانس لیا وہ بیان سے باہر ہے. اس دور میں شہر میں متعدد نئے فلائی اوورز اور انڈر پاسز تعمیر ہوئے. اس دور میں پانی کے نئے منصوبوں کا افتتاح ہوا, آغاز ہوا. کراچی کے عوام کو خوبصورت کشادہ پبلک پارکس میسر آئے. اچھا, آپ کے انالیسس کے دوسرے کوسچن کی طرف ہم آتے ہیں کہ پریزنٹ میں سچویشن کیا ہے اس پارٹی اور لیڈر کی جس کو کہ آپ سپورٹ کر رہے ہیں؟ جی بالکل. دیکھیں, جماعت اسلامی پاکستان کے ناظم جناب سراج الحق صاحب کے بارے میں جناب چیف جسٹس آصف سعید کوسٹر صاحب کے ریمارکس جو ہیں, تاریخ گواہ ہے, صرف وہ ملک اقوام عالم میں نام پیدا کرتے ہیں جن کی قیادت ہوتی ہے سچی اور دیانتدار. آرٹیکل 62-63 لگایا تو پارلیمنٹ میں سراج الحق کے سوا کوئی نہیں بچے گا. سراج الحق کے علاوہ کوئی نہیں رہے گا. جسٹس آصف سعید کھوسا کے ریمارکس. سراج الحق کے سوا کوئی نہیں بچے گا. 62-63 پہ عمل ہو تو مشکل ہے کہ جماعت اسلامی کے سوا کوئی بچ جائے. بڑی خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے کہ سیاسی جماعتوں میں جمہوریت سے متعلق ایک سروے کیا گیا ہے پل ڈیٹ میں, اور اس کی رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ جماعت اسلامی ملک کی سب سے زیادہ جمہوری جماعت ہے. پل ڈیٹ نے آج پاکستان میں جمہوریت کے بارے میں ایک دلچسپ رپورٹ جاری کی. رپورٹ کے مطابق ملک میں سب سے زیادہ جمہوریت جماعت اسلامی میں ہے. آپ کے روشن مستقبل کے لیے سراج الحق کو آپ کا اعتماد چاہیے. جی اس کے علاوہ جماعت اسلامی کراچی کے ناظم جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب اور الخدمت فاؤنڈیشن کے حوالے سے کچھ ڈیٹا میں نے آپ سے شیئر کیا تھا, اگر وہ بھی ہمارے ناظرین کو دکھائیں تو. آج 29 ذی الحج کا دن ہے. بالکل. میں روڈ سے گزر رہا تھا, میری نظر پڑی ایک امام بارگاہ تھا روڈ کے اوپر, اس کا نام تھا شہدائے کربلا. صحیح. میں نے دیکھا وہاں روڈ سے گزرتے گزرتے دیکھا وہاں نیلی جیکٹ والے, اور اس پہ بڑا الخدمت لکھا ہوا تھا. وہ پورے امام بارگاہ کے اندر اسپرے کر رہے تھے مچھر والا. زندہ آباد. یہ ہے پاکستان. یہ زندہ آباد. یہ کیا ہے؟ یہی چاہیے. یہ پاکستان. بات یہ کہ مجھے بڑی خوشی ہوئی, میری دل سے دعائیں نکلی, اور میں ویسے بھی اینی ٹائم رابطے میں رہتا ہوں حافظ نعیم الرحمان صاحب سے. جب مجھ پہ اس ادارے نے پابندی لگوائی, باخدا میں نے پہلا فون حافظ نعیم الرحمان صاحب کو کیا تھا, تو انہوں نے بڑا حوصلہ دیا تھا. دوسری چیز, جماعت اسلامی کی بالکل خدمت فاؤنڈیشن نے زبردست کام کیا, اور ہماری پوری کوشش ہوگی کہ سارے جتنے بھی جو بھی اچھے کام کریں ان کو سب کو کوارڈینیٹ کریں. ہر گلی محلے اور چوک پہ لٹ جانے کا ڈر, ٹوٹی سڑکیں, ابلتے گٹر, پاکستان بھر میں چلے میٹرو ٹرین, اور کراچی کی ماؤں بہنوں کے لیے چنگچی کا سفر. کیا یہی ہے ہمارا اور ہمارے بچوں کا مستقبل؟ کراچی کے حقوق کے لیے حافظ نعیم نے کر دیا اعلان جنگ. اگر کراچی کو بچانا ہے تو پھر چلنا ہوگا حافظ کے سنگ. تو پھر چلو شامل ہو جاؤ حق دو کراچی تحریک میں. حق دو کراچی کو, بدلو کراچی کو. سر, اتنا زبردست اویئرنیس اور فیکٹ اینڈ فیگرس دینے کے بعد جو ہے وہ اگر اب بھی ہم جو ہے وہ صحیح و غلط میں فیصلہ نہ کر سکیں, اور ملک و قوم کا فیصلہ ہمیشہ جو ہے وہ تعصب, زبان اور قومیت کی بنیادوں پر کرتے رہے, تو آئی تھنک وی ڈونٹ ہیو اینی رائٹ ٹو بلیم اینی ون. اور اسی دعا کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو صحیح فیصلہ کرنے کی توفیق دیں. اور فیصل رضا کو اجازت دیجیے, اور ویڈیو کے بعد کامنٹس میں ضرور بتائیں ویڈیو آپ کو کیسے لگی, اور نئی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. ٹل ٹیک کیئر. اللہ حافظ.